अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अच्छा जी, आप देख रहे हैं ये जी, ये जो हमारी बुक है सबसे छोटी बुक है, यानी प्रैक्टिस बुक जिसे कहते हैं कि नोटबुक भी कह सकते हैं और प्रैक्टिस बुक भी कह सकते हैं। ये 3 in 1 है, ये कह लें कि ये इब्तदाई है, ये दिखा हुआ है शुरू में, ठीक है जी। और ये हमारे नर्सरी से लेकर जो बच्चे अल्फ़ाबेट्स लिखते हैं ना, यानी कि 1 क्लास तक या कह लें कि प्रेप तक इसको यूज़ कर सकते हैं। जिनके अल्फ़ाबेट्स ठीक नहीं है, जिनकी राइटिंग के मेन कॉन्सेप्ट नहीं ठीक, जिनकी यानी कि एंगल्स का इशू आ रहा है, तो वो ये बुक है, ठीक है जी। इसकी ये साइड, एक राइट साइड पे उर्दू है और इसकी दूसरी साइड में करता हूँ ये। अब इस साइड पे क्या है, इंग्लिश है, ठीक है ना। इस साइड से इंग्लिश शुरू होती है, दरमियान में इसके आते हैं डिजिट्स प्लस कुछ छोटा मोटा डॉट्स वाली चीज़ें होंगी, ठीक है जी। ये आपको नज़र आ रही है जी। और इसकी प्राइस है 250 रुपया, ठीक है। तो ये काफ़ी मुफीद है और बाई हैंड तैयार की गई, यानी कि टोटल इसको हाथ से तैयार किया गया। मार्केट में जो बुक्स आ रही हैं या जो भी हेल्प है वो सब कुछ कंप्यूटराइज है। हमारी ये माशाल्लाह हमने बहुत मेहनत से तैयार की और टोटल हाथ से तैयार की है। ये देखें, ये मेन नोट्स है जी पेरेंट्स के लिए और उस्ताज़ा के लिए, क्योंकि सबसे पहले जो चीज़ है ना बच्चों के लिए वो है पेंसिल पकड़ने की ग्रिप, ठीक है जी। पेंसिल पकड़ने का तरीका कार क्या होता है, तो वहाँ से अगर आपने बच्चे ने पेंसिल यानी कि गलत पकड़ ली या आपने उसको नहीं समझाया ना कराया, तो बड़े होकर उसका जो ना ग्रिप का इशू आएगा, स्पीड का इशू बन जाएगा और बच्चे की स्पीड नहीं बनेगी, हाथ थक जाएगा, यानी इस तरह के काफ़ी इश्यूज आ जाते हैं। और इसको पढ़िएगा और इसको गौर से देखें और इस तरह बच्चे को पकड़ाने का तरीका बताएं। और भी काफ़ी वीडियो बनाएंगे हम इंशाल्लाह इसके रिलेटेड। बहरहाल ये देखें, ये इसका पेज है अंदर से, ये हमारा तारुफ है, ठीक है जी। यानी कि जो हम काम कर रहे हैं और किस अंदाज से कर रहे हैं, सारा कुछ इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। दायरे का नाम भी लिखा हुआ है। तो उसके बाद है ये कुछ मैंने रूल रेगुलेशन लिखे हुए हैं, ठीक है। इसके बाद आगे आ जाए, यहाँ पे काम शुरू हो जाता है बच्चे का अल्फ़ाबेट्स का, ठीक है। यानी कि उर्दू के जो अल्फ़ाबेट्स हैं यहाँ पे उनकी तरतीब शुरू हो जाती है। तो ये पहले अलिफ लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे डॉट 2 लगे हुए हैं, ये नज़र आ रहे होंगे, ये और ये, यानी कि यहाँ से शुरू करना है और यहाँ तक आपने इसको मिलाना है, ठीक है। इसी तरह बच्चा जो खुद मिलाता जाएगा इसको, ठीक है। ऐसे करते करते ना ये टोटल 4 लाइंस पे लिखे गए हैं। 4 लाइंस होती हैं उर्दू में भी और इंग्लिश में भी, ठीक है। तो हमने ये ऊपर वाली 3 लाइनों पर इसको यानी 370 पर हमने इनको लिखा है, ठीक है। ये देख रहे होंगे आप, नज़र आ रहा है। तो ये देखें, ये फिर यहाँ पे बच्चा खुद मिलाएगा, 2 डॉट लगे हैं, इसको खुद मिलाएगा। इसी तरह ये अगर स्कूल में लगाना चाहें आप, तो यहाँ पे स्कूल में इतना ही काम कराया जाए, बच्चे पे बर्डन भी ना हो और वो इजी काम कर ले। उसके बाद नीचे आ जाता है इसकी जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है, वो भी अलिफ या साथ मद लगाया गया, अलिफ मद्दा, और उसको हमने उसी अंदाज में फिर बनाया, साथ मद का शुरू कराया ऊपर से। अक्सर बच्चे नीचे से शुरू करते हैं, ऐसे ये चीज़ बनाते हैं, तो ये गलत होती है। हमने ऊपर से शुरू करके नीचे आना होता है। साथ डायरेक्शन दी गई, एरो बने हुए हैं, देख सकते हैं आप। फिर उसके पहले आपने अलिफ बनाना है, नंबर 1 लिखा हुआ है, नंबर 2 पे आपने ऊपर वाला मद बनाना है। इस तरह ये पूरा कंप्लीट करेगा, नीचे डॉट्स भी हैं, ठीक है। ये पहला पेज है। नेक्स्ट आ जाता है आगे बे, ठीक हो गया। अब बे को हमने शुरू कहाँ से करना है। मैक्सिमम देखा मैंने, जो आजकल जो बच्चे हैं ना, खास करके जो बड़े स्कूल हैं जिनका क्या इंग्लिश में बोला ज़्यादा, ओ लेवल्स वगैरह के, वो बच्चे ना इंग्लिश की तरह इसको ना बे को भी ऐसे उल्टा बना देते हैं। तो ये सबसे ज़्यादा गलत चीज़ ये है कि बाद में बच्चा ये बना ही नहीं पाता स्पीड में, वर्ड इस तरह उल्टे बनाता है और राइटिंग की भी गलतियाँ होती हैं बहुत ज़्यादा। प्लस उसके बाद क्या आ जाता है कि उस बच्चे की स्पीड भी नहीं बनती और टोटल इमला की मिस्टेक्स आ जाती हैं, तलफ़ुज़ की, दंदानों की। तो आपने इसको राइट साइड शुरू करना है ऐसे और इधर को 90 पे उठा देना। ये डॉट बने हुए हैं, यहाँ से 2 लाइनों में लिखना सेंटर वाली पे, ये देखिए। ये यहाँ से आपको नीचे जैसे अलिफ किया था वही डॉट्स आ जाते हैं नीचे, बच्चा खुद करेगा। साथ ही नीचे होमवर्क दिया गया, नीचे 4 लाइन होमवर्क में, 4 लाइन स्कूल में कर सकता है बच्चा, ठीक हो गया जी। इस तरह नेक्स्ट में आ जाए आगे, ये आ जाता है जी आगे पे। वैसे तो खानदान एक ही है बे का, बहरहाल हमने तरतीब दी है बच्चे का, चलो साथ अल्फ़ाबेट्स भी ठीक हो जाएंगे, उर्दू के हरूफ जी, प्लस ये है राइटिंग भी ठीक हो जाए। तो ये आ गया आगे पे। पे को भी वही डायरेक्शन है, यहाँ शुरू करके आपने यहाँ तक जाना है, ठीक है। वही फिर डॉट्स हैं, डॉट्स के ऊपर ऊपर बच्चा लिखेगा। फिर इसके बाद ये डॉट जो बड़े हैं यहाँ से उसने खुद मिलाना है इनके साथ, ठीक हो गया। इसी तरह नीचे फिर होमवर्क आ जाएगा। नेक्स्ट आ जाए ते, ये भी समझना वही चीज़ है सेम, ठीक है। उसी तरह मिलाना है बच्चे ने। उसके बाद आता है टे। टे में छोटा सा तोय की शक्ल बनी हुई है ये।
اب یہ بچے نے کیسے بنانا ہے، پہلے آپ سب سے بنائے گا بے کی شکل، ٹھیک ہے، ایسے ہی، پھر نقطے، اسے کہتے ہیں علامت، علامتی نقطے ہوتے ہیں، اسی طرح توئیں بھی ایک علامت ہے، یہ توئیں بڑا توئیں نہیں ہے، یہ علامتی کے طور پر یوز ہوتا ہے، ٹے پہ، اڑے پہ، ڈال پہ ہوتی ہے، دال ڈال پہ۔ تو اس کو کیسے بناتے ہیں، پہلے آپ نے الف کی طرح بنا کر اس کو پھر نیچے جیسے سعد کا بناتے ہیں تربوز کا بیج، اس شے میں آپ نے اس کو ایسے بنانا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ آگے آپ اسی بے کی طرح اس کو پورا کام کروائیں گے، نیچے ہوم ورک بھی آئے گا۔ نیکسٹ آ گیا سے، یہ بھی وہی ہے، صرف علامت کا فرق ہے، نقطوں کا فرق ہے، پہلے بے بنا کر پھر نقطے لگائے گا، تو نیچے سیم وہی ہے۔ اس کے آگے آ جائیں جیم، ٹھیک ہے، یہ ہم تسلی سے اس لیے بتا رہے ہیں کہ بکس کوئی ایسے لوگ ہیں کو جو مینول نہیں دیکھ سکتے، ہماری بکس آن لائن دیکھنا چاہتے ہیں، تو یہ جو ہم دکھا رہے ہیں یہی بکس ہمارے پاس بہترین یہی ہوں گی۔ اچھا جی، ہاں یہ آگے دیکھیں جیم آ گیا، ٹھیک ہے جی۔ اب جیم کی جو شیپ ہے یہ دیکھیں بچوں کو کیسے کرانی ہے، آپ نے کیسے سمجھانا ہے، اوپر ساری ڈائریکشن دی ہے میں نے، نمبر 1 لکھا ہوا ہے، چھوٹا سا نظر آ رہا ہوگا آپ کو، پہلے آپ نے یہاں سے یہاں تک جانا ہے، اسے کہتے ہیں تاج، جیم کا یہ والا جو حصہ ہوتا ہے نا اسے کہتے ہیں تاج، ٹھیک ہے۔ پہلے بچہ تاج بنائے گا یہاں سے ایسے، پھر یہاں سے ادھر جائے گا لائن کے اوپر سیدھا، یہ چونچ نہیں بنانی ایسے جو بچے بنا دیتے ہیں چونچ، وہ یہ نہیں بنانی، آپ نے سیدھا ادھر جانا ہے، پھر اس کو آپ نے اسی طرح گھما کر اسی چیز کو اور اس کو 90 پہ ایکول کرانا ہے بچے کو، یہ ڈاٹ لگا ہوا یہ، یعنی یہاں پہ اس کا جو پیٹ جا رہا ہے، سرکل جا رہا ہے، اوور شیپ بنی ہوئی ہے، اس کو آپ نے 90 پہ ایکول کرانا ہے بچے کو، جب ایکول ہو جائے گا پھر یہاں سے آپ نے اس کو راؤنڈ شیپ دے دینی ہے اس طرح، ٹھیک ہے۔ اور اس کی گہرائی جو ہے 110 کے اینگل پر آنی چاہیے ادھر، اکثر بچے لکھتے ہیں گول، بالکل گول سرکل کی طرح بنا دیتے ہیں، اس کی 90 پہ اینگل ہو جاتا ہے، کئی دفعہ بچہ آف کی طرف لے جاتا ہے الٹی سائڈ پہ، یعنی کہ تو اس کا اینگل جو ہو جاتا ہے 80 کی طرف یا 70 کی طرف چلا جاتا ہے، وہ غلط ہو جاتا ہے۔ ہمارے جتنے بھی یہ ورڈ ہیں سب کا اینگل جو ہوگا، اوور شیپ والے ورڈ جو ہیں، بیضوی شکل والے، ان کا جو ہے 110 کے اینگل پر گہرائی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے یہ دیکھیں 4 لائنز پر لکھنا ہے جیم کو، ٹھیک ہے۔ مین جو لائن ہماری چل رہی ہے ڈارک والی لائن ہے، یعنی اس میں اگر پرسنٹیج نکال لیجیے 2 حصے لائن سے اوپر آتا ہے اور 1 حصہ لائن سے نیچے جیم آئے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح بچوں کو آپ نے یہ اس طرح کروانا ہے پورا پیج، وہی جو پیچھے ہم نے کام کیا ہے اسی انداز سے ہی ہے کہ یہ ڈاٹس والے آ جائیں گے، خود ملائے گا بچہ، پھر نیچے ہوم ورک آ جائے گا، جیم اور چیب ہم نے دے دیا اکٹھا، اس لیے کہ صرف علامت کا فرق ہے، باقی ورڈ وہی ہیں۔ آگے آ جائیں، ہے آ جائے گا، اور اسے کہتے ہیں ہلکا ہے، اور دوسرا کہتے ہیں نقطے والا خلق والا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ ہلکا ہے ہوتا ہے، یہ باری ہے بھی کہہ سکتے ہیں، یہ دونوں آ جائیں گے، یہ بھی وہی ڈائریکشن ہے جیم والی، صرف علامت کا فرق آئے گا۔ اس کا آگے آ جائیں، آگے آ جاتا ہے ہمارا دال، ٹھیک ہے، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو دال۔ تو دال کا بھی انداز کیا ہوگا، یہ دیکھیں اوپر شروع ہوگا، نیچے سے نہیں، ٹھیک ہے نا، اوپر ہم نے 1 نمبر لکھا ہوا ہے، نیچے آ کے یعنی کہ یہ لائن ہے 2 لائنوں پہ آئے گا، ایسے آ کر ایسے کرنا ہے آپ نے، پہلے آپ نے اس کو گھما کر یہاں تک آنا ہے، لائن تک رکنا ہے، لائن پہ آ کے اسٹروک بنا کے ایسے چھوڑ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دال سارے بنے ہیں، اس کے اوپر پہ ڈرا کرے گا بچہ، اسی طرح پھر ڈال ہے، یہ ہوم ورک میں آ جائے گا، وہ بھی وہی طریقہ ہے، اور چھوٹا علامت کے طور پہ جو توئیں کی شکل بنی ہے یہ بھی آپ نے اس انداز میں بنانی، پہلے الف بنا کے نیچے تربوز کا بیج ایسے بنا دیں گے، ٹھیک ہے۔ آگے نیکسٹ لیں زال، یہ بھی علامت کا صرف فرق ہے، باقی وہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اس کو پورا پیج کروانا ہے بچے۔ آگے دیکھیں رے، ٹھیک ہے، یہ رے آ گیا۔ اب رے کا بھی 2 سٹیپ ہیں اس کے، دیکھیں نمبر 1 اور 2۔ نمبر 1 آئے گی، یہ جو لائن آ رہی ہے ہماری کتنا ہاتھ آ رہا ہے یہاں تک آئے گا، یہاں سے آپ نے ڈائریکٹ اس کو ادھر موو کر دینا لائن کے ساتھ، یعنی لائن سے نیچے نہیں آنا چاہیے، ایسے آ کر اس کو ڈائریکٹ ایسے کر دینا آپ نے، یہ پہلے بنے گا، نمبر 2 پہ یہ بنے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح وہ